Bismillahirrahmanirrahim. Yasin kendimi tohissar bir dostanım. Hoşçakalın edin. Allah Teala şu dua. Kudahmandi kerim tüyünü tüy bahsiyatü selameti istan. Us Allah Teala ki rahmet ki umid bayan. Jo istiyak se pehle hi niamete ata karta hai. Vahiy hai. जो बारिशें बरसाता है लोगों को मायूसी के बाद उम्मीद के दरिया उम्मीद के दरियाओं का कुरुब पैदा कर देता है और बहुत से गुनाह हैं जो मुबारक हैं और बहुत से सआदतें जो उस जगह हासिल होती हैं जहां से उम्मीद पैदा हो जाती है ताकि वो जान ले कि बेशक अल्लाह ताला बुराइयों को भलाइयों में बदल देता है। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह सफ नंबर 183 पाँचम जिल्द आप मुझे दोस्त ज़रूरत है तो सही पढ़े आखिर ये बंद तलब अहमद यमो ये वनमुत के बहुत से गुनाह है जो मुबारक गुनाह है अथ पे करो इस दुआ पान वन कत तो जन खुदावंद करीम सानी बुराई नीकियन मन बदलावन ये कथ पेट अथ पे करो थोड़ा कत कि दोस्त अगर हजरत शेखुल आलम नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह कयमु बहन वरियन गोफि मज अ कहें यानी कुरान शरीयत खिलाफ बनो गुनाह तो कशर कुरान कत निश इथे कठ तरी से फिक्र क्या शरीयत के एतबार से रोबानियत गुना तुम कर गुना तेल मगर यु गुना बनो मुबारक गुना अत द्रव कशर कुरान अत कूत फलसफ द्रव यजन पमिस अल्लाह ताला सुन वली आव करार दिन तो तादौरी कयामत कोर यह खुदाबंद करीम मकबूल आव अम सुन कलाम वचित इथे कन अगर से वक मौलाना पान जलालुद्दीन रूम रहमतुल्लाह अलैह अगर ने अम शरीयत रोयत सुनियो अगर ने अम यस ये गुनाह करियो जंगलन नचियो ननवोड़ नचियो तो मसनवी पा कत निश तेल तथ सह लुकमुंद तथ लाल खोल ये कर तो पन इम हे वन कहें यानी ये जन इम लुधन वन मगर ये यम सह गुनाह कुर इन शरीयत नबर द्रव तम सात यमुक शरीयत इजाजत दिवन कह मगर तेल द्राय मसनवी पाक तेल द्रव सदा हस्त कुरान दर जमान पहलू बाकी दोन हूं मे नाव हमन दूर आव वर्न सिर्फ हस्त कुरान दर जबान पहलू बाकी कमत अजना या नूरुद्दीन साहब निस वन कशर कुरान नौलाना सदिस कलाम वन ये हस कल कलाम इलाही यानी यह कुरान मजीद मगर फारसी जबान मज तो इथे कन अगर ऐं वन वह अगर ऐ रोजदर चुक फार एग्जाम्पल दोन मिनटन खातर नमो ऐ कूत सहारन खेमुत गजा तस सत मे गरज क्या इफ्तियार वोत अगर ऐ अल्लाह ताला सद रजह खातर रोजदर चुक ऐ दग छ अल्लाह ताला सन्द्र पौदर गुम अशुक मकर इफ्तियार गाद अल्लाह ताला दपस बन हज कर तीतिस कालस इफ्तियार ईतिस कालस ने मे चान रहमत चौनस रहमत पे नजर पे अद मरतब इथे कहीं मुदस तो मगर इफ्तियार कर मोन इफ्तियार तेली ये मे चान रहमत मुशाहिद ग ये मे तमिक मुशाह ग ये मूजूब ऐ बोर सूजत दोन मिनटन हंद खर नमो ये तो गो अगर ऐ वह इफ्तियार कोरुत न कोरुत गुना शरीयत के एतबार मगर मुबारक गुना इथे कहीं चुक मस्जिद पाकस मज नमाज पढ़ इमामस पत कि फर्ज तरावी कस नमाज ऐ गो हाल तारी सजूदस मज सजद चलान ऐ गो हाल तारी सकें थोद वह हाल मा त्राई से यल छुया क्या हालस मुतलिक कलिम हाल क्या गो यम सा हालस मज इंसान सहतन तम सी पन्न होशन मज रोजन अगर अमी सा हाल गो तारी तेज अत मह वक्त मुकर कर वह थोद इमाम कोर पोर तकबीर तो वो थोद ऐम सी वो मगर वह हे तो गो गुना मगर मुबारक गुना इथे कहीं मान तो अगर कह शख्स कुन जा त्रेश त्रेश कर जाहिर मिसाल दिमें वन त्रेश नायाब ऐसा घर पुन अत कर तलाशी त्रेश कतरा कुनी
گو ہمسائے دہن یہ نش تریش مگر یہ دسی مگر نفرس جان وٹھن پہ اگر نمس تریش پاتے یہ مر ووتھک تو سیدھو اکس گرس سوری یل سارے وت بند گئی اون تریش گلاس کڑھ چوتھن یہ تو اللہ تعالیٰ کور پین فضل کرن یہ پھر واپس ژور کرت گناہ کورت مگر مبارک گناہ یتھے کن اگر ث گنزرائک یہ ون خدا یس یہ مولانا اتھ سمجھاون دپن کی گناہ ہسا یم سن مبارک گناہ تم برائی ہسا اللہ تعالیٰ سانے نیکین من بدلاون مگر تت گسن کیا فیضا فرق تو فن صوب و الا رب کا فارغوب کہ کرو محنت کیا محنت کرو دل پھرو مے کن سہ گھ ہاتھ پرسنٹ دل آن برابر اللہ تعالیٰ سے جڑت تیل یم گناہ مبارک گناہ آن نت اگر یہ سب رس ذرا بر تو دنیا اندر اس نا تہند خاطر چھن یہ کی تمس پہ باہوش و حواس روز مگر یمس نش دنیا ختم گو کہین دنیا رود ن یہ برابر سورے آمت واپس پنس خدا ہند قریبس کنت یعنی امس دنیا ست رغبت اند خاطر آیت آمنو معاشی تم شمس جلدس من ون مولانا کہ چاہ سا ونی پہ اللہ تعالیٰ یہ ثے خوش گھی تر ٹھے آزادی تاز سہ میان ویری من کر سورے تو چان گناہ بدلاوک بہ ثوابن مز چانہ برائی بدلا بہ نیکین مز اللہ تعالیٰ بوزن اس تھی برائی گمت گناہ گمت تم بدل تین نیکین مز خدا ہند قریبہ کم کیا گھان ست قدرتس اے عظمت والے تو شان والے خدائے یہ کل جکن ثے نش ثور جکن یہ کن جائے تو سجدس لائق چھک تو ثی ذات کے اعتبار چھک سہ عبادت لائق نہ کہ امہ اعتبار کہ ثک سانہ کام کر بلکہ سہ ذات چھک سہ عظیم اے عظمت والے خدا یہ مولانا سمجھا کہ ذات کے اعتبار سے اس ثے بروٹ کن کلو رگڑا کہ چان چون رحمت بچائے اس پگہ ثے تیس رحمت قیامت کے دہ اس چانس رحمتس یو سہ طاقت یم سی اس مکلو نت اعمالو سی مکلو نس کی تو عظمت والے خدا پنہ رحمت ست پنہ مغفرت ست پن عنایت ست بچاو اس سان حالن پہ کر رحم سان پتم بوٹمین گنہن کر مغفرت سن دل پھر راہ مستقیمس کنت یعنی پانس کنت پھر سن دل اے سان خدائی دل بدلاون والے ثے دسترس ثے سخی چھن کانہہ تت سخاتس من یہ سوری کی یہ باڑی یہ جسم شیت کرور مارکیٹس من ونکن یت باڑی یم ات اندر پارٹس تم دے سخاتس من مفت کہیں قیمت ہوتت نا ہوا چلن تو مفت آب چلن تو مفت یہ تو چون نظام تہ مفت چلان اے قدرت والی خدائے ون کر تو یس رس سخاوت اس ناب کار نالائکن پہ کہ سن دل پھر تو ات راہ مستقیمس کنت مت تھو تو اس دنیا کس عذابس من یہ لانت دنیا یس نر گو توے ون سن نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم ات دنیا جیفت و طالب ہا کلاب یہ مردار تو امک عاشق چھ ہوں تو آخرس پہ فی امان اللہ.